स्वीडन के दारुल-हुकूमत स्टॉकहोम से आरिफ किसाना का सलाम कबूल कीजिए। नाजरीन, अपने घर की ख्वाहिश हर इंसान के दिल में होती है और अपना घर अपनी जन्नत होता है। ये जज्बा अल्लाह ताला ने अपनी तमाम मखलूक़ात में रखा है। जानवर भी अपने घर से बहुत प्यार करते हैं और कभी आपने परिंदों को देखा है कैसे वो तिनका तिनका इकट्ठा करके अपना घर बनाते हैं। इंसान भी कुछ ऐसा ही करते हैं कि अपना घर बनाने के लिए वो जतन करते हैं और इंसान की ज़िंदगी की बहुत बड़ी ख्वाहिश होती है कि मेरा घर जो है वो मेरा अपना हो, मैं उसका मालिक हूँ। लेकिन अपना घर बनाना कुछ इतना आसान भी नहीं है और ख़ुसूसन यहाँ स्वीडन में यहाँ पे कीमतें जो हैं वो बहुत ज़्यादा हैं। इसलिए यहाँ पे रहने वाले अवाम की अक्सरियत जो है वो किराए के घरों में रहती है, वो अपार्टमेंट्स हों या दूसरे घर हों। लेकिन अपना घर ख़रीदने का भी यहाँ पे जो है वो मौका मिलता है हुकूमत की जानिब से। अब इसमें बहुत बड़ी सहूलत पैदा की जा रही है। अपना घर ख़रीदने के लिए स्वीडन में जो बुनियादी शराइत हैं वो ये हैं कि आपकी जॉब, आपकी इनकम बहुत अच्छी होनी चाहिए। ज़ाहिर है अगर आप घर ख़रीदेंगे तो आप बैंक से जो है वो कर्ज़ लेंगे और बैंक कर्ज़ तभी देगा जब आपकी जो है वो आमदन, खा वो बिज़नेस की सूरत में हो, खा वो मुलाजमत की सूरत में, वो अच्छी खासी हो और उस आमदन की बुनियाद पे वो आपको कर्ज़ देते हैं। पहले देखते हैं कि आपके घर के कितने अखराजात हैं, आपके बच्चे कितने हैं, आपके तमाम अखराजात वग़ैरह सारे निकालने के बाद जो है वो फिर वो देखते हैं कि आपकी आमदनी वाकई इतनी है जिसकी बुनियाद पे आपको जो है वो कर्ज़ दिया जा सकता है। ज़ाहिर है अगर आपके अखराजात ज़्यादा होंगे, बच्चे ज़्यादा होंगे, उसमें आपका जो है वो उतनी आपको कम कर्ज़ की रकम मिलने का इम्कान होता है। तो बहरहाल बैंक से आप दरख्वास्त देते हैं और उसमें दूसरी ये होनी चाहिए कि आपकी जो क्रेडिट हिस्ट्री है वो अच्छी हो, यानी आपने मौके पे बिल अदा किए गए हों, आप डिफ़ॉल्टर ना हो, आपने कोई इस किस्म का काम ना किया हो कि बैंक ये समझे कि इस आदमी की जो मईशत है वो इतनी मजबूत नहीं है, ये शायद कर्ज़ ना दे सके। ये बुनियादी शराइत होती हैं। और दूसरा उसमें जो प्राइवेट आपने कर्ज़ लिए होते हैं, ब्लांको लोन जिसको स्वीडिश ज़बान में कहते हैं, वो भी ना हो। अगर आपके वो प्राइवेट कर्ज़ ज़्यादा होंगे तो फिर जब आप घर का कर्ज़ लेने के लिए जाएंगे तो वहाँ बहुत बड़ा मसला बनेगा। ये तो एक अमूमी शराइत है। और इसके बाद बैंक जो है वो आपको उस जो आपने घर ख़रीदना है उसका सिर्फ ज़्यादा से ज़्यादा 85%, 85% आपको लोन देता है। बाकी 15% जो है वो आपके पास होना चाहिए, जो आप बैंक को बता सके कि ये मेरे पास पैसे जमा हैं। मिसाल ये है कि अगर आपने 10 लाख स्वीडिश क्रोन का यानी 1 मिलियन का घर ख़रीदना है तो बैंक आपको 8.5 लाख क्रोन का कर्ज़ा दे सकता है ज़्यादा से ज़्यादा, और बाकी आपने जो 15% है वो 1.5 लाख स्वीडिश क्रोन है वो आपने बताना है जी ये मेरे पास है। तो जब बैंक ये देखता है कि आपके पास जो है वो 1.5 लाख स्वीडिश क्रोन मौजूद है तो फिर वो आपको जो है वो 8.5 लाख स्वीडिश क्रोन कर्ज़ दे लेगा और आप फिर जो है वो 1 मिलियन का 10 लाख का घर ख़रीद लेंगे। ये एक बुनियादी समझने की बात है। लेकिन मसला ये होता है कि जो नौजवान हैं या जो नए लोग स्वीडन में आए हैं या जिनकी आमदनी इतनी ज़्यादा नहीं है वो 1.5 लाख स्वीडिश क्रोन नहीं दे सकते। अगर आपने बड़ा घर लेना है, मतलब अगर 20 लाख का है, 2 मिलियन का, 3 मिलियन का, तो यही रकम जो है वो बढ़ती चली जाएगी। अगर 2 मिलियन का है तो 3 लाख स्वीडिश क्रोन आपके पास होना चाहिए जमा पूंजी, और लोगों के पास इतनी नहीं होती। अब हुकूमत ने लोगों के लिए सहूलत पैदा करने के लिए एक मंसूबा तैयार किया है जिससे घर ख़रीदना जो है वो स्वीडन में बहुत आसान हो जाएगा। तो उसके लिए हुकूमत ये कर रही है कि जो लोग घर ख़रीदना चाहते हैं लेकिन उनके पास 15% रकम नहीं है तो हुकूमत जो है वो 10% रकम जो है उनको बहुत आसान शराइत पे स्टार्ट लोन की सूरत में दे देगी और उनको सिर्फ 5% देना पड़ेगा। यानी अब अगर किसी ने घर ख़रीदना होगा, जो नई स्कीम आ रही है उसके तहत अगर उसके पास 15% नहीं है, सिर्फ 5% है, यानी वो 1.5 लाख क्रोन उसके पास नहीं है 1 मिलियन के घर के लिए, अगर उसके पास सिर्फ 50,000 हैं तो फिर बाकी 1 लाख हुकूमत दे देगी और 8.5 लाख क्रोन जो है वो बैंक दे देगा। इनकी जो तफसीलात है यहाँ स्वीडन के जो
گھروں کے بارے میں بوساد منسٹر ہیں یوہان ڈینیلسن، انہوں نے یہ تفصیلات دی ہیں کہ حکومت نے یہ پلان بنایا ہے اور اس میں وہ لوگ آئیں گے جن کو ترجیح دی جائے گی جو سویڈن میں 10 سال سے رہ رہے ہیں لیکن ان کا اپنا گھر نہیں ہے۔ اگر کسی کے پاس اپنا گھر موجود ہے تو وہ اس سہولت سے فائدہ نہیں اٹھا سکے گا، اس سے صرف وہ فائدہ اٹھائیں گے جو کرائے کے گھروں میں رہتے ہیں، ان کا اپنا گھر نہیں ہے اور ان کو 10 سال یا اس سے زیادہ عرصہ ہو گیا سویڈن میں رہتے ہوئے، وہ اپنا گھر خریدنے کی سکت نہیں رکھتے، ان کی آمدنی کم ہے، تو حکومت جو ہے وہ ان کو سٹارٹ لون کے طور پہ 10% دے دے گی، اور اس میں اگر ایک شخص ہوگا تو اس کو جو ہے وہ زیادہ سے زیادہ 2.5 لاکھ کرون تک مل سکتا ہے، یعنی اس کا مراد یہ ہے وہ تقریباً 2.5 ملین تک 25 لاکھ تک کا گھر خرید سکتا ہے۔ لیکن اگر 2 افراد ہوں گے میاں بیوی، اگر وہ اپلائی کریں گے تو دونوں کو پھر یہ رقم دگنی ہو جائے گی، تو ان کو 5 لاکھ تک ملے گا۔ اسی طرح اگر سنگل پیرنٹ ہے، ایک والد یا والدہ اور ان کے ساتھ بچے رہتے ہیں، تو ان کو بھی دگنی رقم جو ہے وہ مل سکتی ہے۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ بہت بڑی سہولت ہوگی۔ اپنا مکان خریدنا سویڈن میں یہ جو ہے میں سمجھتا ہوں کہ بہت بڑی سرمایہ کاری ہے، خصوصاً تنخواہ دار لوگوں کے لیے۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت ہی اچھا جو ہے وہ سنہری موقع ہوتا ہے، اگر گھر آپ کو خریدنے کا موقع ملتا ہے ضرور خریدے۔ اب یہ جو حکومت کی جو تجویز ہے، اب اس میں مختلف جو ہے وہ مراحل ہوں گے، جو مختلف اس میں محکمے ہیں وہ اپنی اپنی رائے دیں گے، اور آخر میں پھر جا کے سویڈن کی پارلیمنٹ اس پہ فیصلہ کرے گی۔ تو جب پارلیمنٹ فیصلہ کر لے گی تو پھر یہ قانون بن جائے گا، اور امید یہ ہے کہ حکومت اس میں کافی سنجیدہ ہے۔ اگر حکومت کی جانب سے یہ تجویز آئی ہے تو پھر اس میں غالب امکان یہ ہے کہ یہ مراحل طے کر کے پارلیمنٹ جو ہے وہ اس کو اپروو کر دے گی، اور پھر لوگوں کے لیے سویڈن میں اب گھر لینا جو ہے وہ کافی آسان ہوگا۔ اور گھر خریدنا، خواہ وہ اپارٹمنٹ ہو، خواہ وہ بڑا گھر ہو، ولا ہو، یا جس کو راد ہاؤس، ٹیرسڈ ہاؤس کہتے ہیں، وہ اس کے بھی بہت سے مراحل ہوتے ہیں۔ اس حوالے سے ایک تفصیلی انٹرویو آپ کی خدمت میں لے کے آؤں گا، جس میں ہم وہ تمام سوال کہ گھر خریدنے کے لیے کیا کرنا چاہیے، اگر آپ نے گھر جو خریدنا ہے اس کو کس طرح سے آپ نے چیک کرنا ہے کہ اس میں کوئی نقص نہیں ہے، آپ نے بینک سے جو لون لینا ہے کس بینک سے آپ کو کم شرائط پہ لون مل سکتا ہے، کس میں جو انٹرسٹ ریٹ کم ہے، یا اس میں اور بھی بہت سی ایسی چیزیں ہوتی ہیں جو عام لوگوں کو علم نہیں ہوتا۔ تو آپ انتظار کیجئے، ایک انٹرویو آپ کی خدمت میں بہت جلد پیش کیا جائے گا۔ اگر آپ کے ذہن میں بھی کوئی سوال ہے، اگر آپ گھر خریدنا چاہتے ہیں اور کچھ مخصوص سوالات آپ کے ذہن میں جو آپ چاہتے ہیں کہ آپ کو ان کا علم ہو، تو آپ کمنٹس باکس میں لکھ لیجئے، میں ان تمام سوالات کو بھی اس انٹرویو میں شامل کر لوں گا، اور بہت جلد آپ ایک انٹرویو دیکھ سکیں گے جو یہاں پہ ایکسپرٹ ہیں، جو اسٹیٹ ایجنٹ ہیں، جن کو سویڈش میں میکلرے کہتے ہیں، ان سے ملاقات کر کے ان تمام سوالوں کے جواب لیں گے، تاکہ جو لوگ بھی سویڈن میں گھر خریدنا چاہتے ہیں ان کو کافی آسانی اور تمام معلومات مل سکیں۔ تو اپنی رائے سے مجھے ضرور آگاہ کیجیے، اور مجھے اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے۔ خدا حافظ۔